बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अब्दुल्ला खान। पाकिस्तान साउथ अफ्रीका से क्लोज मैच हार गया है। हारने की किन वजूहात की वजह से हम हारे हैं, उस वजूहात पे आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान किन वजूहात के बिना पे हारा है। ये पाकिस्तान बार बार ये गलतियां दोहरा रहा है। क्या वाकई में जो सोशल मीडिया पे बातें चल रही है एम्पायर के खिलाफ, जो एम्पायर ने पाकिस्तान के खिलाफ डिसीजन दिया था, उसमें कितनी सदाकत है, आज हम इस टॉपिक में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पाकिस्तान के बैटिंग से। अगर हम बैटिंग पे नजर डालें तो पाकिस्तान ने टॉस जीत के अच्छा डिसीजन लिया मेरे ख्याल में। आप जाके बैटिंग कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक है, लेकिन हमारा जो स्टार्ट है ओपनिंग का वाला, मुझे अब तक समझ नहीं आ रही। हम 90-80 की जो दहाई है उसकी तरह के क्रिकेट खेल रहे हैं, ओडीआई भी। यार कम से कम हमने अटैकिंग गेम कब सीखनी है? हम कब सीखेंगे कि जी दुनिया कहां से कहां पहुंच रही है और हम क्या कर रहे हैं? बाकी जो क्रिकेटर्स हैं, बाकी जो टीमें हैं, वो आ जाती है, पावर प्ले का बड़ा जबरदस्त इस्तेमाल कर लेती है। वो पावर प्ले में जो 10 ओवर्स होते हैं, सर्कल बिल्कुल पिलर सर्कल के अंदर होते हैं, सिर्फ 2 पिलर्स बाहर अलाउ होते हैं। वो इतना बड़ा ग्राउंड 2 खिलाड़ियों से, और हम क्या करते हैं, डॉट पे डॉट दिए जा रहे हैं, डॉट पे डॉट दिए जा रहे हैं। एक बंदा हमारे ओपनर्स में से या टॉप जो वन डाउन पे आते, कप्तान बाबर आजम, मैं पहले भी बता चुका हूं कि इन खिलाड़ियों को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। इन खिलाड़ियों की जिम्मेदारी है कि एक बंदा कम से कम इतना तो बल्ला घुमा सके कि बॉलर्स को लगे बिल्कुल ये बंदा जो है बिल्कुल अटैकिंग मोड में है और ये मुझे चौका या छक्का मार सकता है। लेकिन हम ऐसा नहीं करते, वही पुराना टक टुक करके इतने डॉट जाया कर देते कि जब हम स्कोर बोर्ड की तरफ देखते तो फिर हमें परेशानी हो जाती है, और इस परेशानी में वो अपने विकेटें गंवा देती है। तो सबसे पहले जो इशू आ रहा है वो यही है कि हम सर्कल का या पावर प्ले का कोई फायदा ही नहीं उठाते, उसको जाया कर देते हैं। उसके अलावा कल के मैच में मुझे एक अच्छी बात लगी, वो ये कि हमने जो रनिंग बिटवीन द विकेट है उसका बड़ा फायदा उठाया, सिंगल और टूज पे बड़ा रिले कर दिया। गो कि हमारे विकेट बिल्कुल जल्दी गिर जाती है, ऐसा नहीं होना चाहिए। रेत की दीवार साबित होती, जब बंदा एक आउट हो जाता है सारे के सारे वहीं पे ढेर हो जाते। 30 या 40 रन की कमी थी, मुझे लग रहा था 300-310 रन तक पाकिस्तान को जाना चाहिए था। अगर एक टाइम ऐसा होता कि पाकिस्तान के 225 रन पे चार खिलाड़ी आउट हो गए थे, उसके बाद से जो सारे 5 खिलाड़ी आउट हुए थे, उसके साथ पूरी की पूरी टीम 270 रन बनाकर आउट हो गई है। ये नहीं होना चाहिए था। कम से कम हमारा स्कोर 290 या 300 तक तो जरूर जाना चाहिए था पाकिस्तान का स्कोर। इसके साथ बॉलिंग पे आ जाए, बॉलर ने कल बहुत जान लड़ाई है, बहुत जबरदस्त बॉलिंग की हमने, लेकिन हमारी गलती यहाँ कहाँ हो रही है? जो मेन स्पिनर्स है, जैसे कल हमने देखा तमरीज शमसी को या उसके साथ साथ कशम महाराज को, साउथ अफ्रीका के जो स्पिनर्स है, दोनों ने साउथ अफ्रीका के लिए बड़ी बड़ी विकेटें निकाल दी है। 4 विकेट हासिल की जी शमसी ने, और हमारे खिलाफ इस मैच के लिए उन्होंने खिलाया। अफगानिस्तान को देख रहे थे कि जी अफगानिस्तान ने तो पाकिस्तान को बसाया हुआ था स्पिनर्स के थ्रू, इसलिए उन्होंने शमसी को अंडर कर दिया। शमसी ने हमारे लिए बहुत मुश्किलात खड़ी कर दी, 4 खिलाड़ी हमारे आउट हो गए। कोई भी बैट्समैन हमारा वो शमसी के खिलाफ जो खेल रहा हो तो वो फ्रंट फुट पे आने के बजाय बैक फुट पे जा रहा है, बैक फुट पे जा रहा है। इस तरह से अगर आप देखें, शाहीन अफरीदी ने स्लिप में के इस्तेमाल किया, एक कदमों का इस्तेमाल किया था इफ्तिखार अहमद ने, वो वहां पे आउट हो गए। बाबर आजम अनलकी तो नहीं कह सकते, बाहर ग्लव्स पे उनका जो कैच लगा और पीछे आउट हो गए। मुझे लगता है कि कम से कम आपको जो स्पिनर्स है यार, हम इतनी अच्छी बैटिंग लाइन हमारी, लेकिन हम स्पिनर्स को नहीं खेल पा रहे, तो उसका हमें ये नुकसान हो कि जी अफगानिस्तान के खिलाफ स्पिनर्स ने हमें बिल्कुल दबा के रखा। और कल के मैच में अगर आप नजर डालें तो शमसी और कश्यप महाराज ने हमारे जो बैटिंग थी उनको दबा के रखा। इस तरह नहीं होना चाहिए था। और उसी तरह के स्पिनर्स हमारी बॉलिंग लाइन अपनी नहीं है। हम मोहम्मद नवाज गो के स्टार्ट हमने लिया था इफ्तिखार अहमद से, लेकिन इफ्तिखार अहमद उस लेवल के बॉलर तो नहीं है जिसपे आप डिपेंड करें कि जी ये हमें विकेट लाके दे सकता है। मोहम्मद नवाज, मैं हैरान हो जाता हूँ यार इस बंदे को कि इतने उनको चांसेस मिल रहे हैं। अगर कुछ प्रूव भी करना है तो यार यही भी प्रूव कर लो कि हाँ मुझ में एबिलिटी है। बैटिंग में भी आप आके इस तरह नाकाम हो जाते हैं, और बॉलिंग में भी तो आप सबने देखा उनको आखिरी गेंद अगर आप उनके देखे, फील्ड आपने ऑफ स्टंप पे सेट की हुई, आप लेग स्टंप पे गेंद करा रहे हो, चौका पड़ा उसको,
باقی اگر پاس بالوں کی بات کی جائے تو زبردست بالنگ کا مظاہرہ کیا پچھلی میچوں کی نسبت، جن میں حارث رؤف، شاہین افریدی اور کل کے میچ کے لیے شامل ہونے والے محمد وسیم زبردست بالنگ کی، لیکن ایک غلطی کر گئے، وہ یہ کہ ہم آ رہے ہیں، ہمارے جو بالرز ہیں 11 رنز چاہیے تھے، آخری وکٹ تھی اور ہمارے بالرز ایسے آ رہے ہیں، ان کو مس کرا رہے ہیں گیند، یا ان کو ایسی آؤٹ سائڈ آف اسٹمپ گیند کر رہے ہیں تاکہ ان کا ایج لگے، یا تو وہ کوٹ بہائنڈ آؤٹ ہو یا پھر سلپ میں جائے۔ بھائی میرے آپ گیندیں ضائع نہ کریں، پھر آپ نے جو ظاہری سی بات ہے 3 اوور ہمارے بچ رہے تھے، کپتان نے اچھی خاصی کپتانی کی، بابر اعظم نے دماغ اچھا لڑایا، لیکن ہماری بالروں نے کمی کی، وہ اس لیے کہ آپ کو جا کے یارکر کرنا چاہیے تھا، کسی بھی بالر نے ہماری یارکر نہیں کری، جا کے شارٹ پچ کرا رہے ہیں، کوئی آؤٹ سائڈ آف اسٹمپ گیند کر رہا ہے، اسی کا فائدہ اٹھایا دونوں جو ٹیلنڈر تھے شمسی اور کشپ مہاراج، دونوں نے، ان کو پتا تھا کہ یہ بالرز ہیں 3 اوور ہمیں اسپیئر پڑنے ہیں، 11 رنز کا چیز ہے، اور آخری اوور میں ہم نے دیکھا کہ پہلے گیند پہ آپ چوکا لگا رہے ہیں محمد نواز کو، اور جہاں تک میں امپائر کی بات کر رہا تھا تو اس پہ جاتے ہیں کہ اس پہ باز بھی چل گئی، ہربھجن سنگھ جو انڈین ہے ان کا بھی ایک ٹویٹ آیا کہ جی اس طرح کے ڈیسیجن جو ہے یہ پاکستان کو لے ڈوبا، اور یہ میچ جو ہے یہ وہ ڈیسیجن کی وجہ سے ہارے، اس پہ بحث بھی چل گئی ہے، گرام اسمتھ نے اس کو ریپلائی کر دیا کہ جی روسی ونڈرسن جیسے آؤٹ ہو گئے تھے وہ بھی اسی طرح سے امپائر نے دیا ہوتا، یہ امپائر نے یہ ڈیسیجن جو ہے ناٹ آؤٹ دیا۔ بہرحال آؤٹ دینا یا نہ دینا وہ الگ ٹاپک ہے، اس پہ بات کریں، وہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی خاص بات کرے اس پہ، کیونکہ اگر امپائر آؤٹ دیتا تو مجھے لگتا ہے وہ آؤٹ ہو جاتا۔ بہرحال ہماری بالنگ میں کسی بھی بالر نے مجھے مایوسی اس لیے ہو رہی ہے کہ یار آپ کوئی بھی بالر جا کے وہ فل لینتھ گیند نہیں کرا رہے، وکٹ ٹو وکٹ کوئی بھی بالر گیند نہیں کر رہا، ہمارے بالوں کی چاہیے تھا کہ اس صورتحال میں جب آپ کو پتہ ہے گیند کافی ساری ہے، ان کے پاس 2 وکٹیں بچی ہیں، آخری وکٹ ہے، آپ نے جا کے وکٹ ٹو وکٹ یا یارکر لینتھ پہ آپ نے گیند کرنی تھی، تو مجھے لگتا ہے کہ اتنی سپیڈ ہے محمد وسیم اور حارث رؤف کے پاس کہ وہ بیٹ کر سکتے تھے مہاراج اور اس کے ساتھ شمسی کو، لیکن پاکستانی کھلاڑی نے ایسا نہیں کیا۔ فیلڈنگ میں کل جو ہے پاکستان نے کچھ رنز جو ہے وہ دے دیے، مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کو فیلڈنگ پہ بھی اپنا خیال رکھنا پڑے گا، اس طرح سے کروشل میچ جو ہے وہ ہم ہار گئے۔ اب پاکستان کے چانسز جو ہے وہ بالکل ختم ہونے کے قریب ہے، بلکہ ختم ہی ہو گئے، اب اگر وہ کوئی نشانی ہو سکتی ہے تو میرے خیال میں قیامت کی نشانی ہوگی، کیونکہ اب نشانیاں نظر نہیں آئی۔ پاکستان ورلڈ کپ کی تاریخ میں مسلسل 4 میچ ہارنے والا پہلا مرتبہ پاکستان 4 میچ ہارا ہے اس ورلڈ کپ کے، انڈیا کے خلاف، پھر آسٹریلیا کے خلاف، افغانستان، اور آج ہم ساؤتھ افریقہ سے ہارے۔ تو مجھے لگتا ہے پاکستان کو اپنی غلطیوں سے سیکھنا پڑے گا، بالنگ اچھی رہی ہماری، لیکن غلطیاں کیا ہو رہی ہیں، ہمارے بالرز ٹیلنڈرز کو آؤٹ کرنے میں ناکام رہے، تو مجھے لگتا ہے ان چیزوں پہ قابو کرنا پڑے گا اگلے آنے والے میچوں کے لیے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔